अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम वसीम मलिक है। आज दिन है 22 अगस्त 2024 का और ये दिन पाकिस्तान की अदालती तारीख बिलखसूस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और यहाँ वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद की तारीख का एक इंतहाई अहम तरीन, हसास और गैर मामूली दिन गुजरा है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक इंतहाई हसास तरीन मुकदमे की समाअत थी, जिस पर बिल आखिर चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने अब अपनी गलती को तस्लीम करते हुए अपने दो फैसले, जिनमें एक 6 फरवरी 2024 और दूसरा फैसला 24 जुलाई 2024 का, उसे अब वापस लिया है, अपनी गलती तस्लीम की है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं मुबारक अहमद सानी केस की, जमानत के केस की, चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के उन दो फैसलों की, जिनके बाद एक कंट्रोवर्सी ने जन्म लिया। उलमाए कराम ने चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के इन फैसलों को मुतनाज़ा करार दिया और उसके बाद मुल्क गिर एहतजाज का एक सिलसिला शुरू हुआ। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के खिलाफ फतवे भी दिए गए, उन्हें संजीदा और इंतहाई मुजम्मत के काबिल धमकियां भी दी गई और उसके बाद वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में आज के रोज खौफ की फिजा थी। यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक तरफ मुकदमे की समाअत होना थी, तो उससे कबल ही रेड जोन को तमाम अतराफ से मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया था, क्योंकि मजहबी जमातों ने आज के रोज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर एहतजाज की काल दे रखी थी। और इससे कबल जो गुज़श्ता जुम्मा गुजरा है, उस जुम्मे के रोज भी जो मजहबी जमातों के कारकुनान और रहनुमा हैं वो पहुंचे थे डी चौक, और डी चौक के जो दरवाजे हैं वो खोले गए थे और उसके बाद जो मुजाहिरीन हैं वो रेड जोन में दाखिल हुए थे, पार्लिमान और सुप्रीम कोर्ट के बाहर तक पहुंच गए थे। तो एक खौफ की फिजा थी, एक हर तरफ एक सवाल था कि क्या इस सारे मामले में क्या होगा। तो बिल आखिर चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा, पाकिस्तान की जो अदलिया के दीगर जजेस, पाकिस्तान के उलमाए कराम और फिर वफाकी हुकूमत की जानिब से इस तमाम तर मामले को सॉर्ट आउट किया गया और अब ये तनाज़ा ख़त्म हो चुका है और अब इस केस का जो मुख्तसर फैसला है वो भी सामने आ चुका है। तो आज की इस वीडियो में मैं इस केस का मुख्तसर हुक्मनामा आपके सामने रखूंगा, आज की समाअत का अहवाल आपके सामने रखूंगा और बताऊंगा कि चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने ये जो गलती तस्लीम की है, तो उसके नतीजे में जो अब फैसला दिया गया है, क्या इस फैसले के बाद अब ये जो कंट्रोवर्सी है ये मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी है और उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा का इस सारे मामले में किरदार क्या था। तो एक इंतहाई हसास तरीन मामला है, तो फोकस करूंगा कि जो कुछ हुआ हकायक और फैक्ट्स के साथ आपके सामने रखूं। तो सबसे पहले मैं इस आज की मुफस्सल मैराथन समाअत का, इंतहाई हसास नौयत की समाअत का जो मुख्तसर तहरीरी हुक्मनामा 2 सफ़ात का चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा की जानिब से जारी किया गया है, वो आपके सामने रख देता हूँ। हुक्मनामे में लिखा गया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले जो कि मोरखा 24 जुलाई 2024 में तस्हीह के लिए वफाक पाकिस्तान की जानिब से मुतफर्रिक दरख्वास्त नंबर 1113 बाबत 2024 दायर की गई थी। इस मकसद के लिए पार्लिमान ने एक मुतफ़िका करारदाद भी मंजूर की थी। वफाक की दरख्वास्त में बाज़ जय्यद उलमाए कराम का नाम लेकर इस्तदा की गई थी कि तस्हीह करते वक्त इनकी आरा को मद्देनज़र रखा जाए। इस दरख्वास्त को समाअत के लिए मंजूर करते हुए अदालत ने उलमाए कराम को नोटिस जारी किया। दूसरे पैराग्राफ में लिखते हैं चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा कि मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब ने तुर्किया, जबकि मोहतरम सैयद जवाद अली नकवी ने लाहौर से वीडियो लिंक के जरिए दलाइल दिए। दर्ज झैल उलमाए कराम ने अदालत के सामने बनफ्से नफीस दलाइल पेश किए, जिनमें मौलाना फजलुर रहमान साहब, मुफ्ती शेर मोहम्मद खान साहब, मौलाना मोहम्मद तैयब कुरैशी साहब, साहबजादा अबू अल खैर मोहम्मद जुबैर साहब और उनके बाद मौलाना डॉक्टर अताउर रहमान साहब जो हैं उन्होंने अदालत के सामने पेश होकर दलाइल दिए। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा अपने फैसले में मजीद लिखते हैं कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब, हाफिज नईमुर रहमान साहब, प्रोफेसर साजिद मीर साहब और मौलाना मोहम्मद इजाज मुस्तफ़ा साहब बवजह शरीक ना हो सके, उनको दावत भी दी गई थी, नोटिस भी जारी किए गए थे, लेकिन उनकी नुमाइंदगी बिल तरतीब मुफ्ती सैयद हबीबुल हक शाह साहब, जनाब डॉक्टर फरीद अहमद पराचा साहब, जनाब हाफिज एहसान अहमद एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट और मुफ्ती अब्दुल रशीद साहब ने की। फैसले के पैराग्राफ नंबर 3 में लिखा गया कि उलमाए कराम ने जो एतराज़ शुदा फैसले के मुताद्दिद पैराग्राफ हैं उन पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और उनके हज़फ करने के लिए तफसीली दलाइल दिए। उलमाए कराम ने इस मौजू पर इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की सिफारिशात को भी पेश नज़र रखने पर जोर दिया। फिर अहम तरीन चौथा पैराग्राफ जो है वो शुरू होता है इस 2 सफ़ात के मुख्तसर तहरीरी हुक्मनामे का, जिसमें चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब जो है वो लिखते हैं कि तफसीली दलाइल सुनने के बाद वफाक की ये दरख्वास्त मंजूर करते हुए अदालत अपने हुक्म
जो कि मोरखा 6 फरवरी 2024 और मोरखा 24 जुलाई 2024 में दिया गया था, उसमें तस्हीह करते हुए एतराज शुदा पैराग्राफ हज़फ करती है और इन हज़फ शुदा पैराग्राफ्स को किसी भी अदालत में बतौर नज़ीर के तौर पर पेश नहीं किया जा सकेगा। सुप्रीम कोर्ट ने मजीद लिखा कि ट्रायल कोर्ट इन पैराग्राफ से मुतासिर हुए बगैर मज़कूरा मुकदमे का कानून के मुताबिक फैसला करे। इस मुख्तसर हुक्मनामे की तफसीली वजूहात जो हैं वो बाद में जारी की जाएंगी। तो ये वो मुख्तसर तहरीरी हुक्मनामा था जो आज के रोज़ जारी किया गया। अब ये मुख्तसर तहरीरी हुक्मनामा जो जारी किया गया, ये जिन हजरात के नाम मैंने लिए हैं, ये तमाम उलमाए कराम, जय्यद उलमाए कराम जो हैं वो आज के रोज़ कमरा अदालत में पेश हुए थे और उसमें जो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब हैं, ये सबसे पहले आज इन्होंने वीडियो लिंक के ज़रिए जब दलाइल दिए तो दीगर तमाम उलमाए कराम ने उन्हीं के दलाइल को इंडोर्स किया और फिर हमने देखा कि जो फैसला है वो भी वही आया। अब मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने जो अहम तरीन बातें की, उनके जो चीदा चीदा नुकात हैं वो आपके सामने मैं रख देता हूँ। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने जैसे ही वीडियो लिंक के जरिए अपने दलाइल का आगाज़ किया तो उन्होंने कहा, चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा से मुखातिब होते हुए, कि आपने 6 फरवरी के फैसले में जो कुरानी आयात लिखी वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हैं, हमारी समझ से बालातर हैं। जिस पर चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को रोकते हुए कहा कि मुफ्ती साहब माजरत मैं आपको रोक रहा हूं, मैं ज़रा वजाहत कर दूं कि जो मटीरियल हमें उस फैसले के दौरान यानी नज़रसानी की दरखास्त में भी उलमा कराम को नोटिस जारी किए गए थे और उनसे मटीरियल मांगा गया था, रहनुमाई मांगी गई थी, तो उसकी चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो मटीरियल मिला, हमने वो सब नहीं लिखा, ये हमारी कोताही हो सकती है। फिर उन्होंने कहा कि हम जो समझ पाए हमने वो लिखा, यकीनन गलत समझे होंगे, इसी वजह से सरकार ने ये नजरसानी दरखास्त दायर की है। अब हम आगे बढ़ते हैं, आप जो समझते हैं कि दुरुस्तगी हो सकती है आप हमारी रहनुमाई करें, अब हमें आगे देखना चाहिए। मैं अपनी तस्हीह कर देता हूं, अगर हमसे गलती हो गई है, हम भी इंसान हैं और मैं अक्सर अल्लाह से दुआ करते हुए नमाज के वक्त ये दुआ करता हूं कि मुझसे कोई गलत फैसला ना करवाए। और उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं अपने इल्म के मुताबिक हर फैसले में कुरान पाक की आयात और अहादीस का हवाला देता हूं क्योंकि हम मुसलमान हैं। मैं बजाय अमेरिका और बरतानिया के कानून और उनकी अदालती नज़ायर को पेश करने के मैं जो इस्लामी तालीमात हैं वो लिखता हूं। मैं समझता हूं कि मैं गलती कर सकता हूं, मुझसे गलती हो सकती है। और फिर उन्होंने कहा कि आप सिर्फ उस फैसले की निशानदही कीजिए कि उसमें गलती कहाँ है, लिहाजा हम दुरुस्त कर देते हैं। फिर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने यहाँ पर कहा कि जब मामला हसास नोयत का हो तो फैसला बड़ा भी लिखा जा सकता है। आपने अच्छा किया कि आपने अपने फैसले में खत्म नबूवत के दलाइल दिए, लेकिन उन्होंने कहा कि ये आपने एक गैर ज़रूरी मशक की, क्योंकि वो जो 24 जुलाई का फैसला था उसमें चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने नो डाउट खत्म नबूवत के हवाले से बड़े ज़बरदस्त दलाइल दिए, कुरान करीम की आयात और जो अहादीस हैं वो कोट की थी। मगर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब कहते हैं कि आपने जो दलाइल दिए उसमें आपने सिर्फ वक्त का ज़िया किया, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ख़त्म नबूवत का जो मुसलमानों का ईमान है वो एक मुसल्लमा हकीकत है, पूरी दुनिया के मुसलमानों का इस पे कंसेंसस है, लिहाजा आपको इस मश्क में नहीं पढ़ना चाहिए था। फिर उन्होंने कहा कि जो 2 हुक्मनामे हैं उनमें बिलखसूस जो 24 जुलाई का हुक्मनामा है उसका जो पैराग्राफ नंबर 42 है वो बहुत ज्यादा संगीन है। फिर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने कहा कि पैराग्राफ नंबर 7 जो है उसमें भी कुछ इतराजात हैं हमारे। पैराग्राफ नंबर 7 में आपने फरमाया कि अहमदी जो हैं वो अपने निजी इदारे में तालीम दे रहे थे, तो इससे ये अज्यूम किया गया, ये अज्यूम होता है। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब कहते हैं कि चीफ जस्टिस के इस फिक्रे से ये अज्यूम होता है कि जो कादियानी हैं, अहमदी हैं, वो तालीम भी दे सकते हैं और अपने अदारे भी बना सकते हैं। फिर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने कहा कि आपने फैसले के पैराग्राफ नंबर 42 में बाकायदा तौर पर लफ्ज तबलीग लिखा है, लिहाजा इससे ये अज्यूम हुआ है, ये तासुर मिला है कि आप ये कह रहे हैं कि जो कादियानी हैं वो तबलीग कर सकते हैं, हालांकि जो ज़ाब्ता फौजदारी पाकिस्तान का क्रिमिनल प्रोसीजर है उसके 298C में जो कादियानियों की तबलीग है वो जुर्म है और उसे मना किया गया है। फिर चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने उनसे सवाल किया कि अगर हम पैराग्राफ 7 और पैराग्राफ 42 में वजाहत कर दें तो क्या ये मसला हल होगा? आप क्या कहते हैं कि हम ये दुरुस्त कर लें या इसे ख़त्म कर दें इन पैराग्राफ्स को? मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने कहा कि पैराग्राफ नंबर 7 पूरा हज़फ किया जाए, पैराग्राफ नंबर 42 पूरा हज़फ किया जाए। फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो पैराग्राफ नंबर
39C ہے، اس میں مفتی تقی عثمانی صاحب نے کہا کہ آپ کو پتہ ہے، شاید آپ کو بھی اندازہ ہے کہ یہ مسئلہ کتنا حساس ہے، لہٰذا اب جو فیصلہ ہے اسے غلطی تسلیم کرتے ہوئے کھلے دل سے لکھنا چاہیے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جو آپ نے پیراگراف نمبر 49C کی ایک عبارت تحریر کی ہے اس میں بھی کچھ ہمارے اعتراضات ہیں، لہٰذا ہم نے بھی ایک عبارت اس سارے معاملے میں لکھی ہوئی ہے، اگر آپ چاہیں گے تو ہم آپ کو دے دیں گے۔ پھر مفتی تقی عثمانی صاحب نے کہا کہ ٹرائل کورٹ کو چاہیے کہ وہ 6 فروری اور 24 جولائی کے فیصلے سے متاثر نہ ہو کر حقائق پر قانون کے مطابق اس مبارک ثانی کیس کے فیصلے کا ٹرائل کرے اور اس کے اوپر فیصلہ سنائے۔ جس کے بعد یہ تمام تر معاملہ آگے بڑھا، اس کے بعد مولانا فضل الرحمان آئے، جو دیگر علماء کرام ہیں ان میں جو جید علماء کرام تھے جن کا نام میں پہلے لے چکا ہوں آپ کے سامنے مختصر تحریر حکم نامے میں، وہ تمام تر لوگ روسٹم پر آئے، کوئی ویڈیو لنک کے ذریعے آیا، کسی نے نمائندے کے ذریعے شرکت کی، تو انہوں نے مفتی تقی عثمانی صاحب کا یہ تمام تر معاملہ انڈورس کیا، جس کے بعد سماعت میں 2 سے 3 بار وقفہ بھی ہوا، اور اس کے بعد جب یہ فیصلہ سنایا گیا تو اس فیصلے میں کہا گیا کہ یہ پیراگراف حذف کیے جاتے ہیں، اس میں جو ٹرائل کورٹ ہے وہ اس فیصلے سے متاثر ہوئے بغیر فیصلہ دے، قانون کے مطابق فیصلہ دے، اور یہ جو فیصلے ہیں یہ کسی عدالتی نظائر کے طور پر بھی پیش نہیں کیے جائیں گے۔ تو یہ جو کنٹروورسی ہے یہ ختم ہوئی، اور اس کے بعد مولانا فضل الرحمان اور دیگر علماء کرام نے میڈیا سے گفتگو بھی کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ ختم نبوت پر ایمان اور مسلمانوں کی جیت ہے، اور اس کے اوپر جشن بھی منایا جائے گا۔ تو یہ تمام تر معاملہ ہوا، مگر اس سارے معاملے میں آخر میں جیسے جو میں نے آپ کو پورا احوال بتایا، اس کے بعد میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ساری کنٹروورسی تھی کیا، کہ 6 فروری کو فیصلہ دیا جاتا ہے، اور اس فیصلے کے بعد سپریم کورٹ کی جانب سے مختلف کلیریفیکیشنز بھی دی جاتی ہیں کہ جب علماء کرام کی جانب سے اس فیصلے کے اوپر اعتراضات اٹھائے گئے، اعتراض کیا گیا، پھر ایک نظر ثانی درخواست دائر ہوتی ہے چیف جسٹس قاضی فیضی صاحب اس کے اوپر پھر فیصلہ لکھتے ہیں، اور اس فیصلے میں بھی جید علماء کرام کی رہنمائی لی جاتی ہے، مگر ان فیصلے کے ان پیراگرافز کے اوپر بہت زیادہ تضادات تھے، بہت زیادہ کنٹراڈکشنز تھیں، متنازع تھے، علماء کرام نے نشاندہی کی، اور آج کے روز چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے اس معاملے پر اپنی غلطی کو تسلیم کرتے ہوئے جو یہ کیس ہے اس کو فیصلے کو ختم کیا۔ اب یہاں پر ایک اور چیز بھی ہے کہ مفتی تقی عثمانی صاحب اور تمام علماء کرام نے اس بات پر آج کے دن بھی کمرہ عدالت میں واضح کیا کہ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب جو ہیں یہ انہوں نے لکھا نہیں، لیکن اس سے عظیم یہ کچھ ہوتا ہے، لہٰذا چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ اسلامی تعلیمات کو اس قدر باریک بینی سے نہیں سمجھ پائے، جس کی وجہ سے ان انٹینشنلی ان سے غلطی یا ان سے جو غلطی ہے وہ اس کے وہ مرتکب ہوئے ہیں۔ تو اس سارے معاملے کو اسی نظر سے دیکھنا چاہیے کہ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ ان انٹینشنلی اس غلطی کے مرتکب ہوئے ہیں، اور اس کو درست کر لیا گیا ہے، اور بڑے احسن طریقے سے درست کر لیا گیا ہے، اور الحمدللہ پوری دنیا کے جو مسلمان ہیں ان کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت پر جو کامل یقین ہے اس پر ایک کنسنسس ہے، اور یہ ایک آفاقی سچ ہے، یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت پر ایمان لائے بغیر دنیا کا کوئی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ تو ریاست مملکت خداداد پاکستان میں جب اس طرح کی کنٹروورسی ہوئی تو اسے احسن طریقے سے حل کر لیا گیا، مگر اب اس سارے معاملے میں جب یہ تمام تر غلطی جو ہے اس کو درست کر لیا گیا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب اس کے اوپر جو بات ہے غیر ضروری اسے نہ کیا جائے، کیونکہ کچھ اس سارے معاملے میں جو اقدامات ہوئے ہیں وہ قابل مذمت ہیں، جیسا کہ جو آج کے دن احتجاج ہوا ہے۔ آج جب چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ اپنی غلطی تسلیم کر رہے تھے، اور اسی وجہ سے ہی انہوں نے یہ دوسری نظر ثانی کی جو درخواست ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کی تھی، علماء کرام کو نوٹسز جاری کیے تھے، وفاقی حکومت، قومی اسمبلی، سینٹ کی قائمہ کمیٹی، تمام تر سیاسی جماعتیں بغیر کسی اختلافات کے اس سارے معاملے پر اکٹھی ہو گئی تھی۔ تو جب یہ تمام تر معاملہ خوش اسلوبی سے حل کیا جا سکتا تھا تو اس طرح کے جو احتجاج ہیں، اس طرح جو غیر معمولی صورتحال بنائی گئی، اس طرح جو ایک ڈر اور خوف کی فضا قائم کی گئی، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اسے بہتر طریقے سے بھی خوش اسلوبی سے بھی حل کیا جا سکتا تھا، اور اس سارے معاملے میں چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے ایمان پر جو سوالات اٹھائے گئے، اس سارے معاملے میں چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے خلاف جو فتوے گھڑے گئے، اس سارے معاملے میں چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو سنگین نوعیت کی جو دھمکیاں دی گئی، ان کی سیکیورٹی کنسرنز پیدا ہوئے، یہ نہیں ہونے چاہیے تھے، اور اس کو کسی صورت بھی جو ہے سیکنڈ نہیں کیا جا سکتا، انڈورس نہیں کیا جا سکتا، اس کی جتنی بھی مذمت ہے وہ کی جانی چاہیے۔ اور اسی سلسلے میں ہی آج کے روز ہم نے دیکھا کہ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ خاصے اپولوجیٹک تھے، خاصے دباؤ میں تھے، خاصے پریشر میں تھے، خاصے پریشان تھے، آواز ان کی لڑکھڑا رہی تھی، اور اس کی وجہ تھی پورے ملک میں ایک ہیجان کی کیفیت تھی،
اور وہ شخص جو ہے وہ اپنی غلطی درست کر رہا تھا، تو اسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم نے دیکھا کہ کچھ ایسے وکلا حضرات بھی تھے، ریاض حنیف راہی صاحب، جو آج کے روز چیف جسٹس قاضی فائز سے الجھ پڑے، اونچی آواز میں بات کی، عدالت کا ڈیکورم، عدالت کی سینٹٹی، چیف جسٹس کا ڈیکورم، اس کا خیال نہیں کیا، اور خاصا ڈس ریسپیکٹ کیا تو نہیں کیا جانا چاہیے تھا۔ ریاض حنیف راہی صاحب، ان کا جو پورا کریئر ہے وہ ایک پراکسی پیٹیشنرز کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ پھر دو مزید جو وکلا صاحبان تھے، ایک کا نام تو تیمور ملک تھا، اور یہ پاکستان تحریک انصاف والے تیمور ملک نہیں، ایک اور ہیں، اور ایک اور صاحب، یہ دونوں تو مجھے لگتا ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے وکیل ہی نہیں تھے، ان کے پاس لائسنس ہی نہیں تھا، مگر آج کے روز جب انہوں نے کمرہ عدالت میں دیکھا کہ چیف جسٹس قاضی فائز خاصے بیک فٹ پہ ہیں، تو انہوں نے چیف جسٹس قاضی فائز کے ساتھ مس بیہیو کیا، جو کہ نہیں کیا جانا چاہیے تھا۔ اگر چیف جسٹس قاضی فائز اس سارے معاملے میں ایک ان انٹینشنلی ایک غلطی کے مرتکب ہوئے اور اسے درست کرنا چاہ رہے ہیں، اس سب کی وجہ سے وہ پریشر میں ہے، تو آپ نے کمزور جان کر اس شخص کے اوپر آپ ایک قسم کا حملہ آور ہوئے، تو بالکل نہیں ہونا چاہیے تھا، اور اس کی جتنی بھی مذمت ہے وہ کی جانی چاہیے، کیونکہ آپ کو بھی پتا ہے چیف جسٹس قاضی فائز کا میں بڑا ناقد رہا ہوں، ان کے جتنے بھی معاملے تھے اس پر ان کی تنقید کی ہے، اور بڑے کھل کر کی ہے۔ جب چیف جسٹس قاضی فائز اپنی پوری پیک پر تھے، جب وہ پورے طاقتور تھے، تو تب بھی ہم نے ڈنکے کی چوٹ پر ان کے فیصلے اور ان کے آبزرویشنز کے اوپر سخت سے سخت تنقید کی ہے، مگر آج کے روز اس معاملے کو ایک اور معاملہ فہمی اور خوش اسلوبی سے حل کیا جا سکتا تھا، جو کہ اب ہو بھی گیا ہے۔ تو یہ تمام تر معاملہ ہے، اور اس سارے معاملے میں اب الحمدللہ ہمارے جو عالم دین ہیں، ہمارے جو مفتیان کرام ہیں، ہمارے جو علماء کرام ہیں، ان کا ایک سارے معاملے میں بڑا زبردست کنڈکٹ رہا ہے، اور جو دوسری ہماری آئینی ترمیم تھی 1974 7 ستمبر، جس میں قادیانیوں کو غیر مسلم ڈکلیئر کیا گیا تھا، تو اس سارے فیصلے میں ایک چیز ہمیں وہ بھی واضح رکھنی چاہیے کہ سارے فیصلے میں معاذ اللہ ختم نبوت کے معاملے کو کوسچن نہیں کیا گیا تھا، دوسری آئینی ترمیم کے معاملے کو کوسچن نہیں کیا گیا تھا۔ یہ سارا معاملہ یہ تھا کہ ایک قادیانی کا کیس آتا ہے سپریم کورٹ میں، اور اس میں چیف جسٹس قاضی فائز نے ایک غلطی کی کہ جب وہ اپنی پچ سے باہر نکل کر فرنٹ فٹ پر کھیلنے لگے کہ ضمانت کا کیس تھا، ضمانت کے کیس تک محدود رکھا جاتا، میرٹس کے اوپر فیصلہ کر دیا جاتا، مگر چیف جسٹس قاضی فائز نے وہاں پر جو ایک مولوی کا کردار ادا کیا، کیونکہ جو ایک جج ہے وہ اسلامی تعلیمات کو اتنی باریک بینی سے نہیں جانتا، تو انہوں نے جب اس سارے معاملے میں مزید چیزیں لکھی تو اس سے کنٹروورسی نے جنم لیا، جو کہ اب ختم ہو چکی ہے۔ تو اس سارے معاملے میں ہمیں اب بطور مسلمان کسی شخص کے ایمان کے اوپر سوالات نہیں اٹھانے چاہیے۔ یہ ایک ان انٹینشن غلطی تھی جس پر ہم نے تنقید بھی کی، جس میں ہمارے مفتیان کرام نے، علماء کرام نے بڑا زبردست کردار بھی ادا کیا، پارلیمان نے، سپریم کورٹ نے خود، اور جو ہمارے چاہے جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں ان کا ایک زبردست کردار تھا، اسے اپریشیٹ کیا جانا چاہیے۔ اور اس سارے معاملے میں اب ایک اور کنٹروورسی بھی ہے، وہ یہ ہے کہ یہ کس اختیار کے ساتھ چیف جسٹس نے اپنی غلطی کو تسلیم کیا، کیونکہ سیکنڈ ریویو کی جو تمام تر معاملہ ہے وہ آئین پاکستان اس کی اجازت نہیں دیتا، سپریم کورٹ کے فیصلے اجازت نہیں دیتے، پہلا ریویو ہو چکا تھا۔ اور دوسرا یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے کہ جو چیمبر میں مفتیان کرام جا کر چیف جسٹس کو ملے ہیں اور وہاں پر فیصلہ ڈکٹیٹ کیا گیا، اس پر بھی تنقید ہو رہی ہے، اور تنقید بنتی بھی ہے ٹو سم ایکسٹینٹ، لیکن میں ایٹ لیسٹ سارے معاملے میں تنقید نہیں کروں گا، کیونکہ یہ حساس معاملہ ہے، اور الحمدللہ وہ جو اس فیصلے میں متنازع جو یہ سارے ایک آپ کہہ لیجئے کہ پیراگرافز تھے وہ اب حذف کر لیے گئے ہیں، غلطی درست کر لی گئی ہے، تو اس حوالے سے جو بھی فردر ڈیولپمنٹ ہوگی وسیم ملک اپنے اسی پلیٹ فارم سے آپ کو آگاہ رکھے گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔